बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। बुर्ज खलीफा के कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। पूरा स्ट्रक्चर जैसे कैसे करके खड़ा हो गया। अब बारी थी इस पर विंडो पैनल लगाने की। इंजीनियर्स का ख्याल था कि विंडो पैनल लगाने में तो कोई रॉकेट साइंस नहीं, लिहाजा इस पर इनका ध्यान ही नहीं गया। लेकिन फिर वही हुआ जिसका किसी को भी अंदाज़ा नहीं था। दुबई की कड़कती गर्मी और ऊपर से दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग पर जो विंडो पैनल लगाए जाने थे, उनको लगाने से बुर्ज खलीफा के अंदर का टेम्परेचर दिन के टाइम पर 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। इतने ज़्यादा टेम्परेचर में किसी इंसान का बिल्डिंग के अंदर दाखिल होना किसी भी सूरत मुमकिन नहीं था। ये मसला बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन के दौरान खड़ा होने वाला सबसे बड़ा मसला था, जिसने पूरी कंस्ट्रक्शन टीम को ही मुसीबत में डाल दिया। इस मसले की वजह से बुर्ज खलीफा के इंटीरियर डिज़ाइन का काम रोकना पड़ा। पूरे 18 महीनों तक कंस्ट्रक्शन का काम होल्ड पे था। लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने मैनेजमेंट और इंजीनियर्स के डूबते ख्वाब को पानी मार कर जगा दिया। व्यूवर्स, दुबई के बुर्ज खलीफा दुनिया में मौजूद सबसे ऊंची इमारत है। 2716 फुट ऊंची बादलों को फाड़ कर निकलने वाली इस बिल्डिंग पर 1.5 बिलियन डॉलर यानी 114 अरब रुपयों का खर्चा आया था। सिर्फ इतने पैसे ही नहीं, बल्कि ये बिल्डिंग इंजीनियरिंग की हिस्ट्री का एक अजीम कारनामा माना जाता है। ये अजीम कारनामा इंजीनियर्स, आर्किटेक्ट्स और वर्कर्स ने किस मुश्किल मरहले से गुजर कर मुकम्मल किया, उनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और कैसे इन मुश्किलात का सल्यूशन निकाला गया, और ये सब आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। चैलेंज नंबर 1, बुर्ज खलीफा को बनाने में सबसे पहला चैलेंज था कंस्ट्रक्शन का टाइम पर होना। इस बिल्डिंग को बनाने में इंजीनियर्स को 6 साल का वक्त दिया गया, जिसमें इनको ये सारा कारनामा सर अंजाम देना था। इन 6 सालों में बिल्डिंग का डिज़ाइन बनाने में ही सिर्फ 3 साल का वक्त रिक्वायर्ड था। अगर 3 साल डिज़ाइन बनाने में ही लगा देते तो बकाया 3 साल में फिजिकल स्ट्रक्चर बनाना मुमकिन नहीं था। लिहाजा इंजीनियर्स ने फैसला किया कि बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन बगैर डिज़ाइन के स्टार्ट की जाए। इसी वजह से फरवरी 2004 में खुदाई का काम स्टार्ट हो गया, लेकिन साथ साथ डिज़ाइन का काम भी चलता रहा। चैलेंज नंबर 2, जब बुर्ज खलीफा की बुनियाद डालने का टाइम आया तो एक और मसले ने जन्म ले लिया। आमतौर पर लंबी बिल्डिंग की बुनियाद ज़मीन के अंदर मौजूद बड़े बड़े पत्थरों पर डाली जाती है, लेकिन जिस जगह पर बुर्ज खलीफा बनना था उसके नीचे या तो रेतीले पत्थर थे या छोटे छोटे कमज़ोर पत्थर। तो फिर सवाल ये उठाया गया कि क्या दुनिया की सबसे ऊंची इमारत इन कमज़ोर पत्थरों की बुनियाद पर खड़ी की जाएगी? क्या ये कमज़ोर पत्थर वाकया ही इतना वज़न उठा सकेंगे? इस चैलेंज से निपटने के लिए साइंस की एक बेसिक प्रिंसिपल को इस्तेमाल किया गया, और वो था फ्रिक्शन। जी हाँ, बुर्ज खलीफा की बुनियाद 192 सॉलिड स्टील पाइप पर खड़ी की गई, जो 50 मीटर ज़मीन के अंदर धंसे हुए हैं। पूरे बुर्ज खलीफा का वजन सिर्फ 1-2 नहीं, बल्कि पूरे 192 स्टील पाइप पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना था। चैलेंज नंबर 3, बुर्ज खलीफा के डिज़ाइन के लिए कंस्ट्रक्शन कंपनी अमार ने शिकागो में टॉप लेवल की आर्किटेक्चर फर्म से रब्ता किया। ये आर्किटेक्चर फर्म माजी में भी कई ऊंची इमारत के स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर चुकी थी, लेकिन दुनिया की सबसे ऊंची इमारत का स्ट्रक्चर डिज़ाइन करने में इनके भी हाथ पांव फूल गए। इनका चैलेंज था कि इनको एक ऐसा स्ट्रक्चर डिज़ाइन करना था जो लाखों टन वजनी कंक्रीट और लोहे का वजन भी उठाए, जिसके फ्लोर्स नेचुरल लाइट से रोशन हों और वो बिल्डिंग भी 160 मंजिला हो। इस यूनिक प्रॉब्लम का सलूशन इस फर्म ने दिन रात एक करके निकाल ही लिया, और वो था बटरस स्ट्रक्चर, जो दुनिया में पहली बार बुर्ज खलीफा में मुतारफ करवाया गया। चैलेंज नंबर 4, दूसरी तरफ कंस्ट्रक्शन टीम एक के बाद एक फ्लोर बनाती गई, लेकिन थोड़ा और ऊपर जाते ही इनको एक और मुश्किल का सामना करना पड़ा। वो मुश्किल ये थी कि जो कंक्रीट का वो मिक्सचर तैयार करके ऊपर बेचते थे, वो मिक्सचर ऊपर जाते जाते सूख जाता था। इस चैलेंज का एक ही सलूशन था, और वो था कंक्रीट स्ट्रक्चर सिस्टम, यानी बुर्ज खलीफा के बॉटम से लेकर टॉप तक मोटे मोटे पाइप इंस्टॉल किए गए। इन पाइप के जरिए कंक्रीट को ऊपर के फ्लोर तक पहुंचाना था। ये कोई छोटा मोटा कंक्रीट तो था नहीं। बुर्ज खलीफा में लगने वाले कंक्रीट का टोटल वजन 1 लाख हाथियों के वजन के बराबर का बनता है।
لہٰذا اتنا زیادہ کنکریٹ پمپ کرنے کے لیے دنیا کے 3 سب سے زیادہ طاقتور پمپ لگائے گئے جنہوں نے یہ کام انجام دیا۔ چیلنج نمبر 5، کنسٹرکشن کے کام کو اب 3 سال گزر چکے تھے۔ برج خلیفہ کے 140 فلورز کھڑے ہو چکے تھے اور بلڈنگ نے دنیا کی سب سے اونچی عمارت ہونے کا ریکارڈ 140ویں فلور پر ہی توڑ دیا تھا۔ لیکن میٹیریلز اوپر پہنچانے کے لیے جو کرین ان کے پاس موجود تھی وہ میٹیریل کو صرف 120ویں فلورز تک ہی پہنچانے کی قابلیت رکھتی تھی۔ صرف کرین کی ہی بات نہیں تھی، جو کرین آپریٹرز کرین کو ہینڈل کرتے تھے انہوں نے بھی مزید اونچائی پر کام کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کے لیے HR فرم نے پوری دنیا سے مختلف کرین آپریٹرز ہائر کیے اور ان کو دبئی لایا گیا۔ یہ کرین آپریٹرز الگ الگ زبان بولتے تھے لیکن ان سب میں ایک چیز کامن تھی، یعنی ان کو ہائٹ سے ڈر نہیں لگتا تھا۔ 700 میٹر کی اونچائی پر یہ کرین آپریٹر دن کے 12 گھنٹے ڈیوٹی کرنے میں گزارتا تھا، جس کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ یہ سوتا بھی کرین کے کیبن میں ہی ہے۔ چیلنج نمبر 6، برج خلیفہ کی لانچ میں صرف 2 سال بچے تھے۔ بلڈنگ کے تمام فلورز کا سٹرکچر بن چکا تھا لیکن ایک چیز کہیں نظر نہیں آ رہی تھی اور وہ تھی گلاس پینل۔ جی ہاں، برج خلیفہ پر ٹوٹل 24,000 گلاس پینل لگے تھے۔ جب گلاس پینل لگنے کی باری آئی تو ان کو لگانے سے بلڈنگ کے اندر کا ٹمپریچر، دبئی کی کڑکتی گرمی اور اونچائی کی وجہ سے 100 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچتا تھا۔ یہ گلاس پینل لگانے سے بلڈنگ کو ٹھنڈا کرنے میں 10 گنا زیادہ بجلی استعمال ہوتی۔ پورے 18 مہینے صرف اس مسئلے کے سلوشن میں گزر گئے۔ آخرکار مشہور زمانہ انجینئر جان زرافہ نے کہا کہ اس مسئلے کا سلوشن ان کے پاس موجود ہے لیکن وہ سلوشن بہت مہنگا ہوگا۔ جان کی یہ پیشکش قبول کی گئی کیونکہ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور چارہ بھی نہیں تھا۔ جان نے ایک خاص قسم کا گلاس بنایا جو سورج کی روشنی سے نکلنے والی UV ریز کو واپس ریفلیکٹ کر دیتا تھا، لیکن اس ایک گلاس کی قیمت $2,000 امریکی تھی اور ایسے 24,000 گلاس پینل بننے تھے۔ یہ رقم ٹوٹل 3 ارب 60 کروڑ بننی تھی، جس کے لیے ایک پوری فیکٹری بنائی گئی جس میں صرف یہی گلاس مینوفیکچر ہوئے اور یہ ایلومینیم گلاس پینل صرف 4 مہینوں میں ہی تیار ہو گئے۔ چیلنج نمبر 7، کنسٹرکشن کے آخری سال میں برج خلیفہ لانچ کے لیے بالکل تیار تھا۔ گیس، پانی اور بجلی کا سارا کام ہو چکا تھا لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ادھورا ضرور تھا اور وہ تھی برج خلیفہ کے ٹاپ فلور کی اینڈنگ، جس کے اوپر ایک سالڈ سٹیل کا پائپ لگانا تھا جس کی لمبائی 136 میٹر تھی اور اس کا وزن 350 ٹن۔ دنیا میں ایسی کوئی کرین موجود نہیں تھی جو اتنے زیادہ وزنی سٹیل کو اٹھا کر بادلوں سے بھی اوپر برج خلیفہ پر جا کر رکھ دے، لیکن کسی بھی قیمت پر یہ کام کرنا ضروری تھا کیونکہ اب برج خلیفہ کی لانچ کا معاملہ تھا۔ آخرکار انجینئرز نے فیصلہ کیا کہ 136 میٹر لمبی اس راڈ کو برج خلیفہ کے اندر بنایا جائے، لہٰذا راڈ کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں اوپر لایا گیا اور برج خلیفہ کی چوٹی پر ہی واپس اس کو اسمبل کیا گیا۔ چیلنج نمبر 8، اب برج خلیفہ پوری طرح سے مکمل تھا لیکن سالوں کی دھول مٹی اور کنسٹرکشن کی وجہ سے پورا برج خلیفہ مٹی سے بھرا ہوا تھا۔ اب کام تھا اس کو باہر سے اچھی طرح پالش کرنے کا، جس کا اور تو کوئی حل سمجھ نہیں آیا بلکہ ورکرز کو ہی رسوں سے لٹکا کر برج خلیفہ کے 24,000 ونڈو پینل کو باہر سے پالش کروایا گیا۔ یہ ونڈو کلیننگ کا کام ابھی تک ورکرز کی مدد سے ہی کیا جاتا ہے۔ اب آپ جانیں گے دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ برج خلیفہ کے بارے میں چند فیکٹس۔ برج خلیفہ کی کنسٹرکشن میں ٹوٹل 12,000 ورکرز ایک ہی ٹائم پر کام کرتے تھے۔ برج خلیفہ کی ہائٹ 3 آئیفل ٹاورز کے برابر ہے۔ برج خلیفہ میں ٹوٹل 24,000 گلاس پینلز لگے ہیں جن کا ٹوٹل وزن 35 A380 ہوائی جہاز کے وزن کے برابر ہے۔ دنیا کا سب سے اونچا ریسٹورنٹ برج خلیفہ میں موجود ہے۔ برج خلیفہ میں لگنے والی ایلیویٹرز دنیا کی سب سے تیز چلنے والی لفٹ کہلائی جاتی ہیں۔ برج خلیفہ کے ٹیریسز تیز ہوا کے دوران آٹومیٹک پبلک کے لیے بند ہو جاتے ہیں کیونکہ اوپر والے فلورز میں ہوا اتنی تیز ہو سکتی ہے جتنا کیٹیگری 1 ہریکین ہوتا ہے۔ برج خلیفہ کی چوٹی
100 किलोमीटर दूर से भी नज़र आती है। जिस जगह पर बुर्ज खलीफा अभी मौजूद है वहाँ पहले मिलिट्री हेडक्वार्टर हुआ करता था। बुर्ज खलीफा वो वाहिद जगह है जहाँ से दिन में 2 बार सनसेट देखा जा सकता है, एक मर्तबा निचले फ्लोर से और दूसरी मर्तबा टॉप फ्लोर से। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।